माशाल्लाह जी, ये देखें, लुक चेक करें कैसी लुक आई है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप भी इंशाल्लाह ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं वसीम कलामी और आप देख रहे हैं आला फूड BBC। पत्ते वाली सब्ज़ी लूणक की रेसिपी लेके हाज़िर हो गया हूँ। मेरे भाइयों, पत्ते वाली सब्ज़ियों में अल्लाह ताला ने सारे विटामिन रखे हैं, सेहत के लिए बहुत मुफीद होती हैं पत्ते वाली सब्ज़ियाँ। तो आज की रेसिपी जो है लूणक भी बोलते हैं और कुल्फ़ा भी बोलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले जो है मैंने ये देखें 2 अदद टमाटर काट लिए, 1 चम्मच जो है लहसुन अदरक का पेस्ट है, 1 दरमियाने साइज़ का प्याज है, 3-4 हरी मिर्चें हैं और 1 पाव जो है मैंने छोले बॉयल कर लिए थे और 1.5 किलो जो है ये मैंने पत्ते वाली सब्ज़ी जो है बॉयल करके रख दी थी। और अब जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब 1 कप जो है ऑयल का मैं डालने लगा हूँ। घी से भी बना सकते हैं आप, ऑयल से भी बना सकते हैं। तो ये मैंने इस्तेमाल किया है घी का फ़िलहाल। ये थोड़ा सा गर्म होगा, जैसे ही गर्म होगा तो इसके अंदर हम ये देखें, ये गर्म हो गया है। इसके अंदर जो है हम अब प्याज डालने लगे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसके अंदर जा रहे हैं प्याज, ये इसको ब्राउन करना है। फ्लेम जो है हमारा लो होना चाहिए। अगर हाई रखें अपना मीडियम रखेंगे या हाई करेंगे तो फिर ये हमारे प्याज जल्दी से ज़्यादा ब्राउन नहीं करने हमने। तीन से 4 मिनट जो है हमने इसे फ्राई करना है प्याज़ों को। जब ये फ्राई हो जाएंगे तो इसके अंदर हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है, ऐसे इस तरीके से चमचे को साथ साथ हिलाते रहने हैं ताकि ऊपर जो है ना वो तह न जम जाए। ऐसे प्याज हमारे ब्राउन हो गए। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको हम अच्छे से भुनाई करेंगे। थोड़ा सा इसमें पानी भी हल्का हल्का सा डालते जाएंगे ताकि ये जो है ना जले ना हमारा। 1 से 1.5 मिनट 3 से 4 मिनट जो है प्याज हमने ब्राउन किए हैं। 3 से 4 मिनट लग गए थे और 1 से 1.5 मिनट जो है इसकी भुनाई करनी है हमने ताकि ये हमारा मिक्सचर अच्छे से बन जाए। एक मिनट हो गया है। अब जो है हम इसमें मसाले वगैरह ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आधा चाय का चमचा जो है मैंने हल्दी पाउडर का लिया है। 1 चम्मच चाय वाला चम्मच जो है मैंने धनिया पाउडर लिया है और 1 चाय वाला चम्मच जो है मैंने नमक का लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसमें डालेंगे। इसको 30 सेकंड के लिए जो है इसको हमने थोड़ा सा फ्राई करना है। हल्का सा पानी भी डाल देना है, ऐसे इस तरीके से। पानी चौक के दब नहीं देना। तो जो है ना, अगर पानी हम ज़्यादा डालेंगे ना तो हमारा वो टेस्ट नहीं आएगा। अब जो है 30 सेकंड हो गए। अब इसमें मैं डालूँगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये टमाटर और हरी मिर्च।
اس کو ہم فرائی کریں گے، اتنے تک فرائی کریں گے جب تک ہمارے ٹماٹر جو ہیں گل نہ جائیں اچھے طریقے سے۔ تھوڑا سا پانی بھی ڈال دینا ہے، تھوڑا سا اور، تاکہ ہماری مکسچر بن جائے اچھے طریقے سے۔ تو ہمارے ٹماٹر گلنا شروع ہو گئے ہیں، یہ دیکھیں۔ تو دوستیں اس بات کا نا خیال رکھنا ہے کہ جتنا مسالہ ہم اچھے سے بھنائی کریں گے نا، ہماری سبزی کا ٹیسٹ بھی ویسا بنے گا۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں، وہ مسالے کو اچھے طریقے سے بھنائی نہیں کرتے اور بس سبزی بھی ڈال دی، پیاز بھی ڈال دی، سارا کچھ ڈال دیا، تو وہ ان کا جو ہے نا ٹیسٹ نہیں آتا۔ تو ہوٹلوں پہ کیا کرتے ہیں، اسی طرح جو ہے نا ان کو اچھے طریقے سے بھنائی کرتے ہیں۔ 3 سے 4 منٹ ان کو ہمارے ٹماٹر جو ہیں، ہمیں ٹماٹر کو ٹائم دینا چاہیے۔ تو فرینڈ ہمارے ٹماٹر جو ہے گل چکے ہیں، اب اس کے اندر ہم چھولے ایڈ کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب چھولوں کو جو ہے ہم نے 3 سے 4 منٹ تک بھنائی کرنی ہے، تاکہ ان کے اندر جو پانی ہو وہ بھی خشک ہو جائے اور یہ مسالہ جو ہے اس کے اندر اچھے طریقے سے جذب ہو جائے۔ ماشاءاللہ دیکھیں جی ویور، کتنی پیاری لک آ رہی ہے۔ 3 سے 4 منٹ چھولوں کو ہو گئے ہیں، یہ فرائی ہو گئے ہیں اس میں۔ اس کے اندر ہم اب وہ جو 1.5 کلو میں نے لونک کے پتے جو ہے نا، 1.5 کلو تھی لونک، تو اس کے پتے جو ہے توڑ کے ہم نے بوائل کر لیے تھے پہلے۔ یہ دیکھیں ساگ ٹائپ بن جاتا ہے، تو اس کو اس میں ہم ایڈ کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایڈ ہو گیا ویور، یہ دیکھیں۔ اب اس کو 4 سے 5 منٹ ہم مزید اس کی بھنائی کریں گے، تاکہ یہ اچھے سے اس کا پانی بھی خشک ہو جائے اور مکس بھی ہو جائے مسالہ اس کے اندر۔ ماشاءاللہ ویور، یہ دیکھیں کیسی پیاری لک آئی ہے۔ تھوڑا سا اور اس کی بھنائی کریں گے، 1 منٹ۔ 4 منٹ سے ہو گئے ہیں، 5 منٹ پورے کرنے ہیں۔ یہ دیکھیں ایسے اس طریقے سے یہ انشاءاللہ آپ ٹرائی کریں گے تو آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ مہمانوں کو بھی پیش کریں گے تو وہ بھی انگلیاں چاٹتے رہ جائیں گے۔ یہ دیکھیں، تھوڑی سی اور بنائی کر کے نا اس کی ہم فائنل لک کی طرف جائیں گے پھر۔ تو ویور یہ اس کو 5 منٹ ہو گئے ہیں فرائی کرتے ہوئے، تو ماشاءاللہ ہماری سبزی اب تیار ہو گئی ہے، پک کے تیار ہو گئی ہے۔ اب اس کی ہم فائنل لک کی طرف جائیں گے۔ اب فلیم کو میں کر رہا ہوں بند۔ تو ویور یہ جو ہے ہماری سبزی بالکل تیار ہو کے ریڈی ہو گئی ہے۔ ہم نے گارنش کے لیے تھوڑی سی لمبی ادرک کاٹ کے رکھ لی ہے، تھوڑے سے پیس، اور ایک سینٹر میں ٹماٹر کا پیس اور 4 ہری مرچیں، اور ابھی جو ہے آپ کو فائنل لک دکھاتے ہیں۔